बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ, जो जितनी मर्जी तगदो कर ले। ये बात है कि आखिरी पत्ता इमरान खान साहब का ही है। वो जिस किस्म की प्लेसमेंट करेंगे चीज़ें उस हिसाब से डिसाइड होगी, इधर एक स्टेप पीछे जाके या इधर 4 स्टेप आगे जाके। लेकिन जहाँ हुकूमत साजी की कोशिशें हो रही हैं वो तो मैं पहले आपको बता ही दूँ, उसमें पावर शेयरिंग के नए से नए फार्मूले आ रहे हैं। पीपल्स पार्टी ने तो जिससे मुकम्मल तौर पर नून लीग को निचोड़ने का फैसला कर लिया जी, जो मैं आपको खबर भी आपको देने जा रहा हूं। और यही नहीं, मौलाना फजलुर रहमान साहब भी हैरान थे, कहाँ केपीके की हुकूमत उनको मिल रही थी, कहाँ बलूचिस्तान की वजारत आला उनको मिल रही थी, तो सब कुछ तो कहाँ पाकिस्तान की सदारत उनको मिल रही थी मुमलिकत की, तो सब हो गया। तो मौलाना साहब ने भी ना कुछ लोदो वाला मामला चलाया जी, उसकी भी कुछ चीज़ें मैंने आपको डिस्कस करी। बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट्स देखे ना, पाकिस्तान नहीं ओहदे चाहिए। मैं आपको बता रहा हूँ, ये लोग आए तो 100 वजारतें और मुशारत ज़हन में रखें। मोहसिन नकवी साहब जी क्या चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब बन सकते हैं आगे भी। जनाब मेरे पास ऑप्शन बड़ी याद आई, हम जुल्फ बड़ा मैटर करता है जी। 2 बहनों से 2 भाइयों की शादी हुई थी ना, उसकी भी तफसील मैं आपको बताता हूँ। अलीम खान साहब का नतीजा रुक गया, यहाँ भी बड़ा सरप्राइज़ है। चीज़ें बड़ी इंटरेस्टिंग है, मिस नहीं करनी है आपने। अभी तो मज़े का वक्त आया जी, ज़रा चेक तो करें इस सिस्टम को। हमने पहले भी बहुत ज़्यादा दंगा किया है, मज़ीद इसके बखिए उधेड़ते हैं, बहुत खुशी होगी। ताकि ये सब चीज़ें एक दूसरे को जानेंगे तभी तो इस सिस्टम के अंदर बेहतरी आएगी, अदरवाइज़ कुछ भी नहीं होगा। हुकूमत साजी जी मुख्तलिफ ऑप्शंस पर गौर हो रहा है, डेफिनेटली मुलाकात करेंगे तो हुकूमत साजी होगी। ये किसी भी जमहूरी मुआशरे के लिए बेहतर है। हर एक का जितना ज़ोर है वो तो हो, लेकिन हाँ अवाम को फ़ौक़ ज़रूर दी जाए, ज़ुबानों से निकले हुए अल्फाजों का थोड़ा ख्याल किया जाए। जिनकी मुखालफत और नफ़रत में आपने अवाम से वोट लिया है, अवाम की जिस नफ्स पर हाथ रख के आप लोगों ने वोट लिया है, नून लीग पीपल्स पार्टी से मुतल्लिक, पीपल्स पार्टी नून लीग से मुतल्लिक मुखालफत में अवाम को फिर बुलाया फिसलाया, बहुत हद तक वैली और फुसली भी, लेकिन अवाम ने बता दिया कि हम क्या है। तो बहरहाल उसका थोड़ा ख्याल रखें तो बेहतर है। पीपल्स पार्टी ये समझती है कि अगर बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब को प्राइम मिनिस्टरशिप ना मिले ना, तो कुछ आइनी ओहदे ले लें जिसका हुकूमत से ताल्लुक़ ना हो लेकिन रियासत से ज़रूर ताल्लुक़ हो। जिस तरह सदर पाकिस्तान का ओहदा, चेयरमैन सेनेट का ओहदा, एक आधी गवर्नरशिप, बलूचिस्तान की वजारत आला, ये तमाम चीज़ें ऐसी हैं। तो मगर पीपल्स पार्टी हुकूमत में नहीं बैठेगी। और मतलब प्राइम मिनिस्टर के लिए नून लीग के कैंडिडेट, जिसको मैं शहबाज शरीफ साहब कहता हूँ, उनको वोट देगी पीपल्स पार्टी और फिर अपोजिशन में जाके बैठ जाएगी। कुछ याद आ रहा है आपको? हाँ, राजा रियाज याद आ रहा है ना? हाँ जी, मुझे भी वही याद आए थे। और फ़ौरन वो अपोजिशन में जाके बैठ जाएगी। तो क्योंकि कानून में तो कोई लिखा नहीं कि अपोजिशन वजारत उज़्मा के लिए वोट नहीं दे सकती और फिर अपोजिशन में आके नहीं बैठ सकती। तो फ्रेंडली अपोजिशन करने का इनका प्लान है जी, अब पाकिस्तान के वसीतन मफाद में। क्योंकि आरबी चीफ साहब ने भी कह दिया कौमी हुकूमत, तो उसमें भी ये अपना कंट्रीब्यूशन डालेंगे तो मतलब ये चीज़ें होंगी। और ये ऑप्शन भी किसी और ने नहीं, फैसल करीम कुंडी साहब ने रखी है, सीनियर रहनुमा जी। और वो कहते हैं कि बाकी चीज़ें आज डिसाइड होंगी। यानी हुकूमत में नहीं बैठेंगे, ना बैठें तो ये ऑप्शन ज़रूर मौजूद है। और फिर ये भी खबर है कि 2.5 साल के लिए पाकिस्तान बांट लिया जाएगा। 2.5 साल के लिए मुस्लिम लीग नून का वज़ीर आज़म होगा, फिर 2.5 साल के लिए प्राइम मिनिस्टर होगा पीपल्स पार्टी का। वो 2.5 साल बाद कहेंगे देखा नून लीग ने बेड़ा गर्क कर दिया, अब हम संभालेंगे। जब वो बेड़ा गर्क करेंगे तो फिर अगली हुकूमत आके जी उनका बेड़ा गर्क हो। तो हमें इस तरह खिलाने के प्लान में, तो मैंने कहा ये सारी ऑप्शंस मैं आपको ज़रूर बता दूँ। मोहसिन नकवी साहब की खिदमत आपको और परफॉर्मेंस आपको पता वो तो थी गैर मामूली, चाहे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ क्रैकडाउन के हवाले से हो या इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले। बल्कि अभी कुछ देर पहले जब मैं आपसे बात कर रहा तो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे कि मेरे पास इंटेलिजेंस की इतलात आ गई हैं, 9 मई तर्ज का एक दूसरा काम होने लगा है, अगर किसी ने किया तो मैं उसको छोड़ूंगा नहीं। अबे भाई, उन लोगों को पकड़ो ना, उन बेगैरतों को पकड़ो जिनकी कॉल इंटरसेप्ट की है, उनको पकड़ के बताएंगे जी ये बंदे जो कर रहे थे, फिर हमें पता चले वो कौन लोग हैं। ये तो कल से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वीडियोस दी हुई हैं कि कैंट में डाली जा रहे हैं, वैगनों के ऊपर CR लगाए जा रहे हैं। वो तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऑफिशियल पेज पे है। व्हाट इज न्यू फ्रॉम योर साइड? है क्या आपकी तरफ से नया? ये तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहले बता चुकी कि फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का एक प्लान है कि जानबूझ के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के झंडे लगाए जा रहे हैं वो गाड़ियों में। उसको कंटोनमेंट, जो 9 महीने से कंटोनमेंट के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के झंडे पर पाबंदी है और उस कंटोनमेंट के अंदर गाड़ियां लेके जा रहे हैं। आपने क्या चीज़ नहीं बताई है? और यही परफॉर्मेंस बड़ा मैटर करती है। इंफ्रास्ट्रक्चर में तो उन्होंने काम किया, मगर ये परफॉर्मेंस भी बड़ा मैटर करती है। तो उन्होंने जो काम किया, तो ये काम कोई निगरान वज़ीर आला का तो होता नहीं है। और चीज़ें लग रहा था कि पीछे कुछ मुहर्रकात हैं, वो मुहर्रकात जी सामने आ गए। अभी तो चेयरमैन PCB बने ही बने और पता चल रहा है कि मोहसिन नकवी साहब को सिस्टम का भी थोड़ा नशा हो गया ना, बड़ी चीज़ होती है सिस्टम।
اور جب نشہ ہو جائے تو پھر وہ سسٹم میں ان رہنا بھی چاہتے ہیں. تو شہباز سپیڈ کی بجائے موشن سپیڈ بھی نکلی اور یہ سب چیزیں تو ہوئی ہیں. ساری چیزیں غیر معمولی ہیں. اب جو میرے پاس خبر یہ آ رہی ہے کہ چودھری سالک صاحب یہ ان کے ہم زلف ہیں, 2 بہنوں سے ان دونوں کی شادی, چودھری سالک کی اور محسن نقوی صاحب کی. وہ کاف لیگ والے, جی ہاں. تو چودھری سالک صاحب 2 سیٹوں سے جیتے ہیں, ایک نیشنل اسمبلی کی اور ایک پی پی کی سیٹ سے. تو نیشنل اسمبلی کی سیٹ نہ چودھری سالک صاحب اپنے پاس رکھیں گے اور پی پی 32 کی جو ہے وہ چھوڑیں گے. وہاں سے محسن نقوی صاحب الیکشن لڑیں گے. سمجھ آئی؟ وہاں سے الیکشن لڑیں گے. اب محسن نقوی صاحب وہاں سے الیکشن لڑیں گے تو وزیر اعلیٰ بن سکتے ہیں نا؟ کیا خیال ہے؟ اگر سائن تگڑے ہوں, جس طرح تگڑے تھے, تو بنایا جا سکتا ہے نا. ایک چیز. دوسرا نہیں, آپ چودھری نثار کی طرح سیٹ لے کے رکھ لیں, آپ کے پاس ہو سیٹ. ٹیبلز کے ٹرن ہونے میں ٹائم لگتا ہے, ابھی نہیں, سال بعد, 2 سال بعد. جی یہ آپشن آگے ہماری پچھلی کارکردگی آ رہی ہے سمجھ آپ کو؟ دیکھیں تو دیکھیں سر. یہ جناب اس آپشن کی خبر میں آپ کو دے رہا ہوں. ٹھیک ہے, ہم آپ سے کہیں گے دیکھیں میری خبر درست ہوئی, یہ ذہن میں رکھیے گا. یہ سب ہے. اچھا, اس کے علاوہ ایک بڑا گریسفل احتجاج بھی آج ریکارڈ ہوا, بہت ہی گریسفل احتجاج ریکارڈ ہوا. حافظ نعیم صاحب جماعت اسلامی سندھ کے صدر ہیں, اور وہ صوبائی نشست پر وہ جیتے تھے. تو اور کراچی کے انتخابات پر آپ کو پتہ سب کوئی تحفظات ہیں. ایم کیو ایم کی ساری نشستیں چیلنج ہو گئی ہیں, بیشتر نشستیں ایم کیو ایم کی چیلنج ہو گئی ہیں. جس طریقے سے ساری بدماشیاں سب کو پتہ ہے, ویڈیو سب نے دیکھا. تو حافظ نعیم صاحب نے احتجاجاً اپنی نشست سے دستبردار ہو گئے اور یہ کہتے ہوئے کہ یہ الیکشن کمیشن کے منہ پر تماچا ہے. اور بڑے زبردست لاجک سر, میں اخلاقی بلندی, کیا بات ہے. اور غضنفر لنڈ صاحب بھی تھے جنہوں نے کہا کہ بھائی پی ٹی اے والا بندہ جیتا, مجھے کیوں جتا دیا ہے. ایک یہ صاحب بھی نظر آئے, خواجہ سعد رفیق بھی نظر آئے. یہ تو کمال ہی ہے نا, سیٹ لینے کے بعد بندہ چھوڑ دے. انہوں نے کہا جی یہاں سے پی ٹی آئی کا بندہ جیتا تھا. حافظ نعیم صاحب کہتے ہیں میری تو 26,000 تھے, میرے 31,000 کیوں کیے؟ یہاں سے پی ٹی آئی کا بندہ واضح فارم 45 کے مطابق وہ جیتا ہوا, یہ کیوں کیا؟ اور ہاں, جہاں سے ہماری جیتی وہاں میں ہرایا گیا ایم کیو ایم کو جتانے کے لیے. انہوں نے کہا یہ الیکشن کمیشن کے منہ پر تماچا ہے, میں یہ سیٹ واپس کر دوں. سر یہ ہوئی نا بات, یہ ہوتا ہے گریسفل احتجاج. مزہ آیا. پاکستان کی سیاست میں ایسے لوگ ہیں, مجھے پاکستان کی سیاست سے پیار ہوتا ہے ان باتوں کی وجہ سے. بہرحال ہاں, بابر اعوان صاحب نے ضرور کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اگر نہیں تو کوئی حکومت بھی نہیں ٹک سکتی, کوئی حکومت بھی نہیں چل سکے گی. قوم کا ووٹ چوری کیا گیا, اور دیکھیں کیا عمل آتا ہے. آج عمران خان صاحب سے ملاقاتیں بھی ہیں, آج باقاعدہ طور پر بہت سی چیزیں اپروو ہونی ہیں. آج بیرسٹر گوہر کی ملاقاتیں, دیگر وکلا کی ملاقاتیں, ابھی بھی کچھ ملاقاتیں ہو رہی تھیں جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں. تو اس کے بعد چیزیں بڑی کلیئر ہونی ہیں. تو اس کا کوئی بھی مطلب لے لیں کہ ہماری حکومت نہ بنی تو کوئی حکومت بھی نہیں چل سکے گی. ایسا ہی ہے, یہ چیزیں ہیں ہی عمران خان صاحب کے ہاتھ میں, وہاں تو ہے. اب ذرا مولانا صاحب کی ضروری خبر لے لوں. مولانا صاحب کو نواز شریف صاحب نے فون کیا اور حکومت سازی کے لیے, ظاہری بات وہ خود تو نہیں جیت سکے, تو انہوں نے خواب تو سجائے ہوئے تھے کہ صدر پاکستان بن جائے, بلوچستان کی وزارت اعلیٰ مل جائے اور کے پی کے پوری حکومت ان کو مل جائے, مگر ایسا کچھ بھی نہیں ہونا. میرے پاس خبر ہے کہ مولانا صاحب نے پہلے معذرت کی ہے, اور پھر آپ کو پتہ پرانا تعلقات ہے, معاملات تھوڑے پھر بہتر بھی کر لیے. انہوں نے نواز شریف صاحب سے یہ ریکویسٹ کی کہ ہم آپ کا ساتھ دیتے ہیں, ظاہری بات ایک فورس ریکوائرڈ ہے, وہ ساتھ دیتے ہیں, لیکن ایک بدماشی کے لیے بھی شاید ایسا ہو سکتا ہے. بہت سی چیزیں ایسی ہیں نا, لیکن آپ نے یہ جو ریویو میں نا میں سیٹیں لے کے دیں, کچھ آپ کی مہربانی, ہم ریویو میں جا رہے ہیں, کچھ ہمیں صوبائی نشستیں لے کے دیں تاکہ پتہ چلے ہماری کو پوزیشن میں. مولانا صاحب تو اپنی سیٹیں ہار گئے, مگر انہوں نے یہ بات کی, تو یہ یوں کہیں کہ انہوں نے نون لیگ کی مدد مانگی ہے اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے. اب صدر گیا, ٹھیک ہے جی, یہ ساری چیزیں. علیم خان صاحب کو سرپرائز مل گیا ہے جی, اور مل بھی سکتا ہے مزید تگڑا. اور میں نے کہا تھا نا کہ کچھ اپیلوں میں کچھ برج الٹیں گے, اور اس میں NA 117 ہے جی, علی اعجاز بٹر وکیل ہیں عمران خان صاحب کے, وہ ان کے مقابلے میں لڑ رہے تھے, اور انہوں نے اس کو چیلنج کیا ہوا تھا. وہ کہتے ہیں فارم 45 کے مطابق بھاری مارجن سے علیم خان صاحب اب ہار چکے ہیں. RO کو یرغمال اور تشدد کر کے فارم 47 لینے سے آپ MNA نہیں بن پائیں گے. تمام ثبوت میں نے انٹرنیشنل میڈیا کو, تمام سفارت خانوں کو بھیج دیں, اور آخری سانس تک لڑوں گا. اور جس وقت میں آپ سے بات کر رہا ہوں NA 117 کا نتیجہ روک دیا گیا ہے. مطلب سرپرائز از آن دا وے, ہو سکتا ہے.
لیٹس سی دیکھیں کیا ہوتا ہے. کامنٹ سیکشن میں آپ بھی تھوڑا بتائیں نا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.